स्टेटमेंट उनकी छेड़ साहब है। ने क्या, इमरान साहब की क्या क्वालिफिकेशन है, और ये मैं नहीं कह रही हूँ, ये इमरान खान कह रहे खुद कह रहे हैं। दाखिला भी आपको क्रिकेट की बुनियाद पर मिला। ओवरसीज आपकी जो ओवरसीज हैं उसके लिए वो करते हैं, और फिर हाँ क्रिकेट भी, स्पोर्ट्स मैन भी, इंटरनेशनल क्रिकेटर भी था। लेकिन एक बैचलर्स किया हुआ शख्स लोगों को ये तनकीद करे, लोगों को ये प्रिटेंड करे, और उनकी पूरी जमात और उनके सारे जो एक पूरा कल्ट फॉलोइंग है वो ये प्रिटेंड करें कि इमरान खान कोई बहुत आला और अरफा तालीम याफ्ता इंसान है। पीटीआई वालों को ऐसा क्यों लगता है कि उनके लीडर और उनके अलावा वो लोग जो खान को फॉलो करते हैं, उनके अलावा पूरा पाकिस्तान जाहिल है? तो मेरी नज़र में इमरान खान की सबसे बड़ी मुल्क दुश्मनी जो उसने की वो हमारी यूथ को बिगाड़। आपने लोगों को गाली देने का सबक दे दिया, बच्चों को एक दूसरे की पगड़ियाँ उछालने का, लोगों की कैरेक्टर असैसिनेशन करने का, लोगों की माँ बहन की इज्जत ख़राब करने का। कभी मेरे कायद नवाज शरीफ ने पीठ नहीं थपथपाई किसी ऐसे बंदे की जिसने अपने से 4 गुना बड़ी उम्र के शख्स को उठ के गाली दी हो। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम। मैं सलमान दुरानी हूँ, आप आज़ाद डिजिटल देख रहे हैं। ख़वातीन व हज़रात, आज के प्रोग्राम में एक कंट्रोवर्सी पे बात करनी है जो कि कल से शुरू हुई है, क्लिप के बाद से। क्लिप है रहनुमा मुस्लिम लीग नून आमना शेख का, जिन्होंने इमरान खान साहब पे कमेंट किया और उसके बाद उन पर तनकीद जो है वो स्टार्ट हो गई, और पूरी की पूरी जो मशीनरी है, एक जमात जिसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहते हैं, वो लॉन्च हो गई। अब सारा किस्सा क्या है, जो उन्होंने बयान दिया उसकी हकीकत क्या है, उसकी गहराई क्या है, उसके लिए हमने दावत दी आमना शेख को। आमना, वेलकम। थैंक यू सर। आफ्टर सो लॉन्ग, वेरी लॉन्ग टाइम। या देखें, आप सोशल मीडिया ने हमें मजबूर कर दिया कि हम आके आज ये बात करें। सबसे पहले वो बयान सुन लेते हैं, जिसके बाद जो है वो सारे का सारा कट्टा खुला। देखिए, आपका ही बयान जरूर, प्लीज प्ले करते हैं, ये जरा सुनिए, उसके बाद देखते हैं। मैंने इस तरह की, मैं आपको वो ट्वीट्स भी शेयर कर देती हूँ। आपने गार्डियन की ट्वीट के ऊपर कुछ बोला? हाँ, देखिए, क्या म्यार ये है कि खूबसूरत है, फेमस है, तो उसको आपने वजीर आज़म बना दिया हमारा? यही तो मैं कह रही हूँ ना। ये तो मैं, आप यकीन करें, मैं जब पीटीआई वालों के साथ बैठती हूँ और बहुत सारे लोग ऐसे कहते हैं, हाँ यार कितना हैंडसम है, हाई। एक तो सबसे पहले ये मिथ ब्रेक कर दें कि वो ऑक्सफोर्ड का पढ़ा हुआ है, उसने ऑक्सफोर्ड से सिर्फ बैचलर्स किया हुआ है, वो भी स्पोर्ट्स कोटा पे। ठीक है, तो स्पोर्ट्स कोटा पे कहीं पे जाना, क्योंकि वो क्रिकेटर था, स्पोर्ट्स कोटा पे कहीं पे जाना आसान अल्फाज में, तो वो बीए पास आदमी है, उसने तो मास्टर्स तक नहीं किया हुआ। आप उस आदमी को उसकी क्रिकेटिंग के ऊपर, क्रिकेट के ऊपर या उसकी लुक्स के ऊपर ये कह रहे हैं कि इसको हम वोट देना शुरू कर दें। ऐसे लोगों को भी बहुत शऊर देने की जरूरत है। एंड आई बिलीव कि वो मेरा पॉडकास्ट सुने और उनको कुछ थोड़ी सी बात समझ आए कि हमने उससे बॉलीवुड की मूवी नहीं करानी। भाई, आपको खूबसूरत लगता है, हर किसी को कोई डिफरेंट एक्टर खूबसूरत लगता होगा, आपको लगता है, गुड फॉर यू, बट हम अपने मुल्क के अंदर माचिस नहीं दे सकते बंदर के हाथ में इसलिए कि वो बंदर आपको खूबसूरत लग रहा है। दैट इज नॉट पॉसिबल। इमरान खान को देखें, अभी देखिए, मैं किसी को पर्सनल अटैक नहीं करी, बट यू गेटिंग माय पॉइंट। नहीं, वो सबको कर रहे हैं। सब जिस बंदर का आपने नाम लिया ना, कई, आप यकीन करें, आप ट्विटर पे किसी बंदर की तस्वीर लगाएं और आप लगा के लिखें आपके दिमाग में कौन आ रहा है, तो आपको कमेंट के अंदर ना वो रिप्लाई आना शुरू हो जाएंगे। ये क्या था आमना? ये शरारत एक आपने की? एक्चुअल टेस्ट केस था, पता है? ये जो फेक न्यूज़, प्रोपेगेंडा, बातें ट्विस्ट करना, ट्रैक्शन जनरेट करना, लाइक्स और व्यूज के लिए किसी हद तक भी चले जाना, लोगों की कैरेक्टर असैसिनेशन करना। नहीं, आम आस्किंग कि ये जो ये बयान आपने दिया है, ये क्या है? मतलब इसकी हकीकत क्या है? इमरान खान की क्वालिफिकेशन के ऊपर आपने सवाल उठा दिया। आप गूगल करें इमरान खान की क्या क्वालिफिकेशन है। स्पोर्ट्स कोटे की बात पे बात कर ली, तो तकलीफ तो होगी ना फिर सोशल मीडिया पे वो जो तनकीद करने को। अच्छा, स्पोर्ट्स कोटा वैसे नहीं है ऑक्सफोर्ड में, मैंने वेरीफाई किया था। मैं आपको बताती हूँ। मैं एक तो पहली बात ये कि आप अगर गूगल करें कि इमरान खान की क्या क्वालिफिकेशन है, तो उन्होंने बैचलर्स किया हुआ। हाँ, ठीक है, माना कि ऑक्सफोर्ड से किया हुआ है, हम उस पर भी आते हैं, लेकिन उन्होंने बैचलर्स किया हुआ है। अब बैचलर्स करने में कोई बुराई नहीं है। बहुत सारे लोग, हमारे कोलीग्स, हमारे फ्रेंड्स, ख़ास तौर पे उस ज़माने में जब उन्होंने किया, यकीनन इमरान खान साहब मेरे से बहुत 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 2 जनरेशन्स 3 जनरेशन्स बड़े हैं। बात ये कि बैचलर्स करने में बुराई नहीं है, लेकिन एक बैचलर्स किया हुआ शख्स लोगों को ये तनकीद करे, लोगों को ये प्रिटेंड करे, और उनकी पूरी जमात और उनके सारे जो एक पूरा कल्ट फॉलोइंग है वो ये प्रिटेंड करें कि इमरान खान कोई बहुत आला और अरफा तालीम याफ्ता इंसान है, तो इस फैक्ट को करेक्ट करें। You stand by your statement? 100%. I stand by my statement, not today, but in a million years I will stand by it. ये स्पोर्ट्स कोटे वाली बात फैक्चुअल, मैं उस पर भी आती हूँ। फैक्चुअली करेक्ट बात ये है कि वो एक बीए पास इंसान है। उसने ऑक्सफोर्ड से क्यों किया? उसने अपने इंटरव्यू में खुद
کہ یہ کہا ہے آپ سنو نیوز کا ان کا 2022 کا انفو جو میرے خیال اپلائی بھی ہیں, میں پروڈیوسر صاحب کو وہ کہتا ہوں پلیز کہ وہ چلا دیں. چلائیں. سنو نیوز پہ انہوں نے ہارون رشید صاحب کو انٹرویو دیا, میں آپ کو بتا بھی دیتی ہوں پہلے اس میں انہوں نے کیا کہا. انہوں نے اس میں ان سے پوچھا کہ آپ کا اسپورٹس کی بنیاد پہ داخلہ ہوا تھا, تو انہوں نے کہا اوورسیز کی بنیاد پہ. پہلی بات تو یہ ہے کہ دنیا کی کسی یونیورسٹیز میں اوورسیز کی بنیاد پہ کوئی داخلہ نہیں ہوتا. انہوں نے پھر آگے خود ہی اس کی وضاحت کر دی کیونکہ میں کرکٹ کھیلتا تھا. تو یہ میں نہیں کہہ رہی, یہ آپ کا لیڈر خود کہہ رہا ہے, خود ایڈمٹ کر رہا ہے کہ کیونکہ میں کرکٹ کھیلتا تھا. ٹو ویریفائی اٹ ہم سنوا بھی دیتے ہیں. پلیز یہ ذرا سنوائیے پروڈیوسر. پہلے میں کیا کیا, میں یونیورسٹی چلا گیا, میں آکسفورڈ چلا گیا, تو میں پڑھ بھی رہا تھا, تو میں پھر گرمیوں میں کرکٹ کھیلتا تھا آکسفورڈ کے لیے. داخلہ بھی آپ کو کرکٹ کی بنیاد پہ ملا نا؟ اوورسیز, اور آپ کی جو اوورسیز ہیں اس کے لیے وہ کرتے ہیں. اور پھر ہاں کرکٹ بھی, اسپورٹس مین بھی, انٹرنیشنل کرکٹر بھی تھا. تو میں آکسفورڈ میں, یہ 3 سال کا کورس تھا. 3 سال کا کورس تھا جو میں نے اصل میں 2 سال میں کیا. اوکے فائن, تو یہ ہے اصل بات آمنہ. آف کورس. اور دیکھیں آپ کس کو کہہ رہے ہیں کہ پڑھے لکھے نہیں ہیں؟ آپ اس جماعت کو کہہ رہے ہیں کہ جس کے اندر آپ کے پاس وارٹن بزنس اسکول کے, آکسفورڈ کے, ییل کے, برکلی کے, کنگز کالج کے, کہاں کے گریجویٹس ہیں. اور ہم صرف عمران خان کی کیا بات کریں, آپ عمران خان کی, میں نے پچھلے اس پوڈ کاسٹ میں بھی یہی کہا تھا, میں آپ کو دوبارہ یہ کہہ رہی ہوں, آپ عمران خان کی پوری کیبنٹ کی سی ویز نکالیں, اور آپ مریم نواز کی کیبنٹ کی سی ویز نکالیں, آپ شہباز شریف کی کیبنٹ کی سی ویز نکالیں. آپ کے اس وقت کے جو پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کے منسٹر ہیں وہ پوری دنیا میں نمبر 1 بزنس اسکول سے پڑھ کے آئے ہوئے ہیں. آپ کی جو سینئر منسٹر ہیں وہ بیسٹ اسکول سے پڑھ کے آئے ہیں. اور پھر سب سے بڑی بات, پڑھا لکھا کون ہوتا ہے؟ صرف ایک پیس آف پیپر دیوار پہ ٹانگنے سے تو نہیں پڑھا. جب میں نے آپ کی کوالیفیکیشنز لکھ کر لگائیں تو انہوں نے کہا کہ اگر یہ کرنے کے بعد بھی یہ حال ہے تو پھر نہیں. مجھے بتائیں, اچھا آپ یہ تو نہیں, ون کوشچن, کہتے ہیں اتنی کوالیفیکیشن کے بعد بھی اگر نون لیگ جوائن کرنی پڑ گئی ہے تو پھر تو سوچنا پڑے گا. دیکھیں, آئی ایم گلیڈ دیٹ یو آسکڈ می دیٹ کویسچن, کیونکہ میں نے اپنی پوسٹ پہ نا طرح کے کامنٹس ایسے بھی پڑھے ہیں کہ او نو ونڈر یو آر ڈم بیکاز یو آر شیخ. کسی نے کچھ لکھا ہے, کسی نے میری کیریکٹر کے اوپر بات کی, کسی نے نعوذ باللہ استغفر اللہ میری شکل پہ بات کی, کسی نے ناک پہ بات کی, کسی نے آنکھوں پہ بات کی. یہ پڑھائی ہے جس کی میں بات کر رہی ہوں. میں نے کسی کی شکل پہ بات نہیں کی, میں نے کسی کی کاسٹ پہ بات نہیں کی, میں نے کسی کے ریلیجن پہ بات نہیں کی, نہ میں کروں گی. نہ میری لیڈرشپ نے مجھے یہ سکھایا, نہ میرے ماں باپ نے مجھے یہ سکھایا ہے, نہ میری تعلیم نے مجھے یہ سکھایا ہے. اسی تعلیم کی میں بات کر رہی ہوں. جب میں یہ کہتی ہوں نا کہ لوگوں کو پڑھے لکھا کہنے والا اپنے گریبان میں تو جھانکے, ڈگری تو ڈگری ہے, آپ کی گرومنگ کیا ہے, آپ کی تمیز تہذیب کیا ہے. آپ ٹی وی کے اوپر ایسے دوپٹے لہرا کے لوگوں کی نقلیں اتارتے ہیں, یہ آپ کی پڑھائی ہے, یہ آپ کی گرومنگ ہے. آپ لوگوں کی نیم کالنگ کرتے ہیں, آپ لوگوں کو کہتے ہیں کہ جی ریپ تو ہوگا کیونکہ اس نے چھوٹے کپڑے پہنے تھے. آپ کس بات کی پڑھائی کی, کون سی پڑھائی کی بات کر رہے ہیں؟ آپ لوگوں کو گالی دینے کے اوپر ان کی پیٹھ تھپتھپاتے. میں تو جرم سمجھتی ہوں کہ میرے منہ سے میرے کسی دشمن کے لیے بھی گالی نکلے. یہ پڑھائی تو نہیں ہے نا. ایک جملہ بڑا سوشل میڈیا پہ کہا جاتا ہے, خان صاحب کا جملہ دہرایا جاتا ہے کہ ایک تو یہ پڑھے لکھے نہیں ہیں, اوپر سے کوشش بھی نہیں کرتے. دیکھیں, خان صاحب نے تو اور بھی بڑا کچھ کہا ہے. خان صاحب نے تو یہ بھی کہا ہے کہ 35 پنکچر لگے. خان صاحب نے تو یہ بھی کہا ہے کہ میں اس کو ڈاکو, اس چور ڈاکو کو اپنے گھر میں چپڑاسی بھی نہ رکھوں, پھر ان کو وزیر اعلیٰ بھی بنا دیا. آپ یہ اسٹیٹمنٹ میرے لیے تب کنسرننگ ہوتی جب یہ کسی کریڈیبل انسان سے آتی. یہ اسٹیٹمنٹ کس انسان سے آ رہی ہے جو ہر روز صبح اٹھ کے ایک اسٹیٹمنٹ دیتا ہے, شام کو کوئی اور اسٹیٹمنٹ دیتا ہے. دس از ایگزیکٹلی وائی آئی سے کہ اس کرکٹ کھیلنے کی وجہ سے لی گئی ڈگری کا میں کیا کروں جس ڈگری کے بعد آپ کی تمیز, آپ کی تہذیب ایسی. آپ دوبارہ یہ کہہ رہی ہیں, بار بار یہ کہہ رہی ہوں, کرکٹ کوٹے پر لوگوں کی تنقید سر آنکھوں پر. میں بار بار عوام سے مخاطب ہو کے یہ کہہ رہی ہوں کہ خدا را لوگوں پہ انگلی اٹھانے سے پہلے, لوگوں کے اوپر کیچڑ اچھالنے سے پہلے یہ سوچا کریں کہ کیا بات فیکچولی کریکٹ ہے, کیا بات کس کانٹیکسٹ میں کی گئی ہے اور اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے. یہ اچھا ویسے آمنہ آکسفورڈ سے بی اے کر لیا, بیچلرز کر لیا, اٹ از گریجویشن. نو اٹس ویری گڈ. See, I never undermined Oxford. But what I'm trying to tell you is کہ آپ دوسروں کے اوپر یہ کامنٹ کر رہے ہیں نا کہ پڑھے لکھے نہیں ہیں, تو سینکڑوں لوگ پاکستانی پالیٹکس میں اکراس آل پارٹیز ان سے کئی گنا زیادہ تعلیم یافتہ ہیں, پی ایچ ڈیز ہیں, آئی وی لیگ سے ماسٹرز ہیں, پروفیشنل ایجوکیشن حاصل کی ہوئی ہے. میں یہ بات اس کانٹیکسٹ میں کر رہی ہوں کہ آپ
इस कदर सेल्फ ऑब्सेस्ड हैं कि एक बीए पास बंदा उठ के लोगों को दुनिया जहान को एक और स्वीपिंग स्टेटमेंट है ना, इसको क्या बोलते बात हैं? सुनिए, मतलब पढ़ी लिखी लैंग्वेज में हम क्या हमेशा बोलेंगे? मैं आपको बताती हूँ, इसको स्वीपिंग स्टेटमेंट बोलते हैं। हाँ, नहीं, मेरे नार्सिसिस्ट होता है ना जो असातिज़ा ने, इंसान, वही ये वो बातें तो कर वो सकता है ही, लेकिन मेरे जितने सियासी उस्ताद हैं ना, उन्होंने हमेशा मुझे ये बात समझाई कि बेटा स्वीपिंग स्टेटमेंट कभी नहीं देते। स्वीपिंग स्टेटमेंट देता ना एक बंदा जिसने 6 PhD किए होते आईवी लीग स्कूल से, वो कहता यार ये सारे जाहिल हैं। तो समझ भी आती थी यार, बाकी 6 PhD वाला कहाँ से ढूंढ के लाएंगे पाकिस्तान में, 6 PhD वाले के आगे सारे जाहिल हैं। आमना पीटीआई एक वालों BA पास को कहता है बाकी सारे जाहिल हैं, सिर्फ मैं पढ़ा लिखा हूं। यही चीज़ पीटीआई वालों को ऐसा क्यों लगता है कि उनके लीडर और उनके अलावा, मतलब वो लोग जो खान को फॉलो करते हैं, उनके अलावा पूरा पाकिस्तान जाहिल है? व्हाई डू दे थिंक दिस? देखिए ये किसी why? बीमारी का नाम है या ये क्या कुछ है ऐसा? अनफॉर्चुनेटली एक बहुत जानलेवा बीमारी हमारी यूथ को के अंदर इंजेक्ट कर दी गई है, उनको इस बीमारी में जो लाहक कर दिया गया है। मैं कहती हूँ, मुझसे अक्सर लोग कभी अगर सियासी सवाल पूछते हैं ना कि इमरान खान ने मुल्क के साथ क्या बिगाड़ किया, इमरान खान ने फॉरेन पॉलिसी के साथ, इकॉनमी के साथ, तो मेरी नज़र में इमरान खान की सबसे बड़ी मुल्क दुश्मनी जो उसने की वो हमारी यूथ को बिगाड़ा। जो आपने लोगों को गाली देने का सबक दे दिया, जो आपने लोगों को, बच्चों को एक दूसरे की पगड़ियाँ उछालने का, लोगों की कैरेक्टर असैसिनेशन करने का, लोगों की माँ बहन की इज्जत ख़राब करने का, इससे ज़्यादा बड़ी मुल्क दुश्मनी कोई नहीं हो सकती थी। क्योंकि हम लोग कहते हैं ना यूथ हमारा कल है, आई बिलीव यूथ हमारा आज भी है। ये जो मोर देन 60% लोग हैं जो हमारी पाकिस्तान की यूथ है, दे आर व्हाट पाकिस्तान इज, एंड दे नीड टू अंडरस्टैंड दिस कि डिफरेंस ऑफ ओपिनियन इज्जत के साथ भी किया जा सकता है। इसका मतलब ये भी समझा जाए कि दे आर अंडरमाइनिंग द मैक्सिमम पॉपुलेशन ऑफ द यूथ इन पाकिस्तान। मतलब ये लोग अंडरमाइन कर रहे हैं कि हम लोग ही बस पढ़े लिखे हैं, आप लोग पता नहीं कहाँ से देखिए, होते हैं। मैं इसीलिए कह रही हूँ ना कि अंडरमाइन करना तो बहुत छोटा वर्ड आपने कह दिया। ये जुल्म कर रहे हैं, ये जुल्म कर रहे हैं पाकिस्तान के साथ भी और पाकिस्तान की यूथ के साथ भी। और इस तरह की बातें करना, इस तरह की स्टेटमेंट्स देना कि जी, और मुझे बड़ी हंसी आई वो, बल्कि आज मैंने कोई एक सहाफ़ी है, मुझे तो उनका नाम भी नहीं आता, उनकी मैंने कोई एक वीडियो देखी और वो कहते हैं कि जी इमरान खान की बातों से ध्यान हटाने के लिए इनको लॉन्च कर दिया गया। तो मुझे बड़ी हंसी आई कि भाई बड़ी मेहरबानी, आपकी वीडियो तो आप बना रहे हैं मेरे बारे में, मैं तो आपके बारे में वीडियो नहीं बना रही। सो इट्स जस्ट फनी। वजाहत अहस खान की वीडियो भी देखी मैंने, वो क्लिप पता नहीं, मुझे तो ऑनेस्टली नाम भी नहीं पता। और ये इतने सारे पेजेस हैं, siyaasat.pk और पता नहीं कौन कौन से। इट इज सैड दैट आवर कंट्री हैज कम डाउन टू दिस कि आप लाइक्स के लिए, व्यूज के लिए लोगों की स्टेटमेंट को ट्विस्ट। मुझे इससे फर्क नहीं पड़ रहा, मैंने तो आपको कहा बीए पास वाली स्टेटमेंट पे तो आई स्टैंड बाय इट, लेकिन ट्विस्ट कर रहे हैं स्टेटमेंट्स को। वो कोई कह रहा है कि जी बीए पास बोल रही है ना, तो ये नहीं तो बीए पास तो है ना, गूगल कर लें भाई, आप सब गूगल कर लें। मैं आपसे गुजारिश कर रही हूँ कि इमरान खान साहब ने क्या, इमरान साहब की क्या क्वालिफिकेशन है। ये तो सेकंड बात है कि किस यूनिवर्सिटी से उन्होंने पढ़ाई क्या की हुई है, क्या वो लॉयर हैं, डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, कोई आईटी स्पेशलिस्ट हैं। जो बैचलर्स किया ना वहां से, वो इकोनॉमिक्स, पॉलिटिक्स को क्या कहते हैं उर्दू में, बैचलर्स को क्या कहते हैं? बीए। देयर यू गो, बैचलर्स इन आर्ट्स। आर्ट सब्जेक्ट्स है ना, साइंसेस में तो नहीं किया। सही, और वो भी स्पोर्ट्स कोटे। और ये मैं नहीं कह रही हूँ, ये इमरान खान खुद कह रहे हैं। प्लीज play that statement अगेन आप दोबारा सुनवाना चाहते हैं? दोबारा सुनवाएं, मैं आपके लिए स्पेशली लेके आई हूं। ठीक है भाई, आप ये दोबारा सुने, फिर देखते हैं और फिर बात करते हैं कि आमना और क्या कहना चाहती हैं। सालों में क्या किया? मैं यूनिवर्सिटी चला गया, मैं ऑक्सफोर्ड चला गया, तो मैं पढ़ भी रहा था, तो मैं फिर गर्मियों में क्रिकेट खेलता था ऑक्सफोर्ड के लिए। दाखिला भी आपको क्रिकेट की बुनियाद पर मिला ना? ओवरसीज, और आपकी जो ओवरसीज हैं उसके लिए वो करते हैं। और फिर हाँ, क्रिकेट भी, स्पोर्ट्स मैन भी, इंटरनेशनल क्रिकेटर भी था। तो मैं ऑक्सफोर्ड में, ये 3 साल का कोर्स था? 3 साल का कोर्स था जो मैंने असल में 2 साल में किया। अच्छा आमना, आप कुछ तनकीद जो हो रही है, ज़ाहिर है उन्हें भी कंसिडर करते हैं, कुछ सहाफ़ी हैं, कुछ सहाफ़ी नुमा वर्कर हैं अच्छा जो तनकीद कर रहे हैं। ज़ाहिर है नून लीग में भी ऐसे लोग होते हैं, पीटीआई में भी होते हैं। आई कंसिडर दैम कि यार गलत है, मतलब आपको इतना ज़्यादा टिल्ट नहीं लेना चाहिए। एक सहाफ़ी हैं समीना पाशा, ओके, आपने शायद उनकी पोस्ट पढ़ी हो, नहीं तो मैं आप दोहरा देता हूँ। प्लीज। कहती हैं कि एक तो ये मिथ ख़त्म करें, मतलब आप ही की वो कर रही हैं, रिबटल कर रही हैं आप ही की स्टेटमेंट को। एक तो ये मिथ ख़त्म करें कि मवेशी मंडी से जानवर मिलते हैं। मैं कल ही बकरा लेकर आई, इसी के ऊपर इसार राना साहब हैं
وہ کہتے ہیں میں شادی شدہ نہیں, میں نے بس نکاح کیا. میکنگ اینی سینس؟ I don't even know what they're trying to say. Honestly, I don't. اب مجھے یہ بتائیں, with all due respect, یہ دونوں statements پڑھ کے کوئی مجھے بتائے کہ یہ کون یہاں پہ پڑھا لکھا نہیں لگ رہا, کیونکہ مجھے نہیں پتا کہ کوئی پڑھا لکھا انسان اس قسم کی statements دے گا یا لکھے گا, یا وہ جوک کرنا چاہ رہے ہیں, وہ جو بھی کر رہے ہیں. I mean, this is not even funny. This is not even a joke. ہمارے فورن منسٹر کون ہیں؟ آپ کو نہیں پتا؟ پہلے آپ بتائیں. میرا خیال نہیں, اب مجھے نہیں پتا آپ کس کانٹیکسٹ میں کہہ رہے ہیں, لیکن میرا خیال یہ ہے کہ اس وقت اگر آپ سندھ اور ترپارکر کے کسی گاؤں میں بیٹھی ہوئی اس خاتون سے بھی پوچھیں گے جنہوں نے کبھی ٹی وی نہیں دیکھا اور جنہوں نے کبھی موبائل نہیں استعمال کیا نا, تو ان کو بھی اسحاق ڈار کا نام زبانی یاد ہوگا, کیونکہ جس قسم کی کہنے لگی ہیں ان کو بھی پتا ہوگا کہ بلاول فورن منسٹر ہے. جس قسم کی فورن پالیسی انہوں نے بنائی, جس طرح سے انہوں نے ملک کا دفاع کیا, جس طرح سے انہوں نے اس وقت فیلڈ مارشل اور پرائم منسٹر کی جو ڈپلومیسی تھی اس کو ساتھ لے کے آگے چلے, کیونکہ ایگزیکیوشن تو ساری ان کے اوپر تھی. انہوں نے بیماری کی حالت میں, تکلیف کی حالت میں, جس وقت ان کا بازو ٹوٹا ہوا تھا اس وقت بھی چائنا کے دورے کیے. تو ڈار صاحب کا کس کو آمنہ تھینک یو, آپ نے مجھے بتا دیا, مجھے نہیں پتا تھا. I don't know what you're trying to do here. مجھے کسی نے بتایا کہ وہ فورن منسٹر ہمارے بلاول ہیں, اور وہ کل آپ کو جاہل کہہ رہے تھے, آپ کو کچھ پتا نہیں ہے. اچھا, I don't know who you're talking میں about. انہیں ظاہر ہے کرتا ہوں نا, میں انہیں مانتا ہوں, ظاہر ہے بہت علم رکھتے ہیں, وہ جرنلسٹ ہیں, اور ظاہر ہے. تھینک یو ویری مچ فار کریکٹنگ می. بہت سارے اور کمنٹس آپ کے اوپر آئے ہیں, تھوڑا سا لے لیں تنقید اس کے اوپر بھی. ڈاکٹر شہباز گل آپ کو کہتے ہیں کہ ان کی اگلی نسلیں بھی جاہل ہیں. یہ ان کی بات کر رہے ہیں جو تھوڑے دن پہلے چیخیں مارتے پھر رہے تھے اور دنیا کی ہر خاتون کے بارے میں انہوں نے برے سے برا کامنٹ کیا. آئی ایم سو سوری سلمان, پنجاب کی کیبنٹ میں آئی ایم سو سوری, پر میں اس پہ کامنٹ نہیں کرنا چاہتی. صرف اس کی ایک وجہ ہے, آئی ٹیل یو وائی. ایک ایسا شخص جس کو اپنی ماں بہن بیٹی کی عزت کرنی نہیں آتی, عورت کی عزت کرنی نہیں آتی, گند غلیظ زبان استعمال کرتا ہے وہ عورتوں کے بارے میں, اپنے سے 20-40 سال بڑے لوگوں کے بارے میں, اپنے ملک کے عسکری قیادت کے لوگوں کے بارے میں, ایسے بندے کے بارے میں کامنٹ کرنا, آئی تھنک اٹ از بلو می. I would want. Same goes with the people who support PMLN like Ahsan Chattha and other people who abuse women of the other parties. دیکھیں میں نے تو and people of PMLN including Atta Tarar and other in the cabinet, میری بہت پرائمری قسم کی ان کی وہ ہیں, وہ انہیں گلے لگاتے ہیں, وہ ان سے ملتے ہیں. دیکھیں مجھے یہ دونوں باتیں کیونکہ نہیں پتا تو میں اس پہ کامنٹ نہیں کر سکتی, لیکن میں ان پرنسپل, آپ میری ٹائم لائن پہ جائیں, میں آئی ایم اوبیسلی رسپانسبل فار مائی سیلف, آپ میری ٹائم لائن پہ جائیں, آپ میرے یوٹیوب, انسٹاگرام, فیس بک, ٹویٹر کہیں بھی دیکھیں, نہ میں گالی دینا پسند کرتی ہوں, نہ میں نے آج تک کسی کو گالی دی ہے, نہ کسی عورت کو, نہ مرد کو, اور نہ میں گالی دینے والوں سے بات کرنا پسند کرتی ہوں. یہ دس از ہاؤ آئی لائک ٹو ڈو اٹ, and this is you know this is how every educated person. اور یہ میری تعلیم ہے. ہاں, جن کو شاید اس سے زیادہ تعلیم ہے ان کو وہ تعلیم مبارک ہو, ان کو وہ پڑھائی مبارک ہو. ہم جاہل ہی اچھے ہیں کیونکہ ہمیں اتنی تمیز تہذیب ہمارے ماں باپ نے دی ہے کہ ہم لوگوں کو گالی نہ دیں. پروگرام کا آخر ہے, آپ ابھی تک اپنی اسٹیٹمنٹ پہ اسٹینڈ کر رہی ہیں. سلمان ایک کام کرتے ہیں, ایک پوسٹر بنوائیں اور ادھر باہر آفس کے باہر لگوا دیں. آئی اسٹینڈ بائی مائی ورڈ. میں نے آپ کو کہا میرے سے کہ عمران خان BA پاس ہے اور وہ اسپورٹس کوٹے پہ آیا ہے. پلیز گوگل اٹ, پلیز گوگل اٹ. واٹ از دی کوالیفیکیشن آف فارمر پرائم منسٹر عمران خان, آپ کے سامنے آ جائے گی. اچھا, اس کا مطلب یہ ہوا نا کہ اگر ہم گوگل کرتے ہیں تو پھر عمران خان سے کہیں زیادہ کوالیفیکیشن رکھنے والے لوگ بھی تو بیٹھے ہوئے ہیں. بالکل بیٹھے ہوئے, یہی تو میں آپ کو کہہ رہی ہوں, جنہیں کنسیڈر بھی نہیں کیا جاتا. دیکھیے اتنے زیادہ وہ لائم لائٹ میں نہ بھی ہوں. لائم لائٹ میں ہونا نہ ہونا ایک بات ہے نا. میں آپ سے بار بار یہ بات کر رہی ہوں کہ یہ دوسروں کے اوپر ڈیروگیٹری ریمارکس, دوسروں کے بارے میں غلط پرسیپشنز, بدتمیزی, گالم گلوچ, what is it all about? I don't understand. آکسفرڈ میں سکھایا تھا تو میری 10 نسلوں میں سے کوئی آکسفرڈ نہ جائے, اگر تو آکسفرڈ نے یہ سکھایا, جو مجھے یقین ہے نہیں سکھایا. اور اگر آکسفرڈ نے نہیں سکھایا تو پھر وہ کون سی تعلیم ہے جس کی آپ بات کر رہے ہیں, مجھے بتا تو دیں. کچھ لوگوں کو جواب دے دیں آخر میں, کہہ رہے ہیں کہ آپ جاہل ہیں یا آپ پڑھی لکھی جاہل ہیں,
देखिए मैं तो पहले थोड़ा सा बता नहीं चुकी थोड़ा हूँ सा बता देने का what's your qualification? मैं गाली देने वाले पढ़े लिखे से छोड़ दें उनको, सब तो कुछ। ऐसी जाहिली अच्छी हूँ। आपकी क्वालिफिकेशन? मैंने जी यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन से LLB ऑनर्स किया है और उसके बाद मैंने LLM किया UC बर्कली से, जो वर्ल्ड रैंकिंग में टॉप 5 लॉ स्कूल्स इन द वर्ल्ड में आता है। हमारे जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थे जुल्फ़िकार अली भुट्टो, वो भी UC बर्कली से वहाँ से पढ़े पढ़े, थे। जी, जी। जस्टिस जवाद एस ख्वाजा भी UC बर्कली से पढ़े थे। हमारी जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की एक प्रेसिडेंट थी मैडम डोनेग्यू, वो भी UC बर्कली से पढ़ी थी। और लातादाद वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट्स, इंटरनेशनल कोर्ट के जस्टिसेस, कैलिफोर्निया के मेयर्स, बहुत सारे जो हैं वहाँ के US में सुप्रीम कोर्ट जजेस, बेशुमार जूरिस्ट्स और इंटरनेशनल लीडर्स, सेनेटर्स, US सेनेटर्स आपको मिलेंगे जो बर्कली ग्रेजुएट्स हैं। और मैं ज़ाती तौर पे आज आपको ये भी बताऊं कि मैं बर्कली गई भी इसीलिए थी क्योंकि आई हैड पॉलिटिकल एम्बिशंस एंड आई वांटेड टू गेट द बेस्ट ऑफ द बेस्ट एजुकेशन इन पॉलिटिक्स। तो आई स्पेशलाइज्ड इन पब्लिक पॉलिसी एंड पॉलिटिक्स। मैंने मास्टर्स किया है और उससे पहले मैंने LLB किया है। I'm proud to be like you are proud to represent PMLN. Of course, I'm very proud because I know कि मेरी पार्टी ने कभी मुझे शाबाश नहीं दी, कभी किसी ऐसे शख्स को शाबाश नहीं दी जिसने गलत ज़बान इस्तेमाल की हो। कभी मेरे कायद नवाज शरीफ ने पीठ नहीं थपथपाई किसी ऐसे बंदे की जिसने अपने से 4 गुना बड़ी उम्र के शख्स को उठ के गाली दी हो। कभी उन्होंने ये नहीं कहा कि इनको गाली दो, इनसे बदतमीज़ी करो, इनकी ख़वातीन के बारे में बुरे रिमार्क्स पास करो। मुझे आई एम वेरी प्राउड। मियां साहब तो खुद भी साहब कह के नाम के साथ कभी उन्होंने बात करते हो, कभी मेरे लीडर ने स्टेज के ऊपर चढ़ के लोगों की नकलें नहीं उतारी। कभी मेरे लीडर ने लोगों को चिमगादड़ के मुंह वाला और टींडा और बैंगन कह के मुखातिब नहीं किया। लेकिन कभी मेरे लीडर ने डीजल कह के किसी को मुखातिब नहीं किया। मरियम नवाज साहिबा की ज़ुबान पे अक्सर जो है वो एतराज़ आता है कि ये ज़रा थोड़ा ज़्यादा हो गया। सियासी तौर पे लोग करते हैं ना तनकीद। देखिए, मुझे नहीं पता अगर आप किसी स्पेसिफिक स्टेटमेंट की बात कर रहे हैं या जनरल बात कर रहे हैं, क्योंकि मैंने उनकी ज़बान से कभी इस तरह के कोई अल्फाज नहीं सुने। यकीनन देखें, सियासत में आपको बहुत दफ़ा सख्ती बरतनी पड़ती है, पर सख्ती में और तहजीब की लाइन को क्रॉस करने में बड़ा फर्क है। राइट आमना, इमरान खान BA पास है और स्पोर्ट्स कोटे पे वो BA पास। थैंक यू वेरी मच आपके वक्त का। साइनिंग ऑफ है। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग।